बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। ज़मुंग टॉपिक स्टार्ट हो डाइजेस्टिव सिस्टम। याद साथी डाइजेस्टिव सिस्टम की मुंग नोर अपर टोल ऑर्गन्स वेरी दी नन बमुंगवायु लार्ज इंटेस्टाइन सब वो लिखा लार्ज इंटेस्टाइन घटा कुल्म चिकम तो इसे शू कुल्म या आंते या इंटेस्टाइन टू टाइप्स यवी लार्ज यवी स्मॉल स्मॉल मंग वेले स्मॉल तमंग स्मॉल दे वजो चिरागा डायमीटर बकमी तकरीबन हाफ 1 इंच या हाफ इंच बवी लार्ज इंटेस्टाइन तब देवजी मंग लार्ज वायु चिर द डायमीटर बस ये वाई सही था नो लार्ज इंटेस्टाइन द डाइजेस्टिव सिस्टम लास्ट पार्ट दे कम पार्ट है लिखा लास्ट पार्ट दे सही शू द डाइजेस्टिव सिस्टम लास्ट पार्ट दे द्वेम द ऑर्गन बचरते इदा बपो एब्डोमिनल कैविटी की एब्डोमिनल कैविटी के भाई सही शू यो थोरेसिक कैविटी यो एब्डोमिनल कम त चमन खेटा वा युदा बचरते खेटा की सही दा बल द स्ट्रक्चर बवी ट्यूब लाइक सिंग वे लिखा इंटेस्टाइन या लार्ज इंटेस्टाइन बट द ट्यूब परांगी भी सब परांगी बवी द ट्यूब परांगी गुड द टोटल लेंथ बस सुम रही द टोटल लेंथ बवी आओ द वेट बस सुम रही कम तचमुग स्वायु डायमीटर याद साथी द टोटल लेंथ बा तकरीबन 1.5 मीटर भी और चौड़ाई या डायमीटर बता देवी 3 इंच सुमर भी लेखा 3 इंच सही ना 3 इंच में डायमीटर भी और 1.5 मीटर बता टोटल लेंथ भी याद साथी दबा स्टार्टिंग दिन अब बरस सप्रूती लार्ज स्मॉल इंटेस्टाइन बराबर दिशे फ्रूती स्मॉल इंटेस्टाइन द स्मॉल दे तमुंग लार्ज जका उच द डायमीटर 3 इंच दे और द स्मॉल इंटेस्टाइन चिकम डायमीटर हो अगर 1 इंच या हाफ इंच हो उस दा 3 इंच डायमीटर चिकम दे दा याद साथी एग्जैक्टली चिदा पर टोटल लार्ज इंटेस्टाइन के नहीं सही ना पर कोलोन की बदा मेंटेन भी खुशी कम चिकम दे दा अगर डायमीटर लग सेवा भी या चिता सु लास्ट पार्ट तलाशी रेक्टम ता अल्तम डायमीटर लगा सेवा भी नल तब डायमीटर चेंज कीगी वो कोलोन पार्ट चिकम दे पर कोलोन पार्ट की बा 3 इंच बरकरार भी सही शू बल्कि कम लार्ज इंटेस्टाइन दे याद साथी स्मॉल इंटेस्टाइन किसे शे वो वैली दिल तब वैली एब्सेंट हुई कम ची वेलाई वो सारी वेलाई बा दिल तभी एब्सेंट हुई दिल तबा नवी हाँ अल तब वो दिल तबा नवी पर स्मॉल इंटेस्टाइन की ऊपर लार्ज इंटेस्टाइन के बा नवी वेलाई बल अल तचिकम ग्लैंड्स वो क्रेप्ट्स ऑफ लाइबर कोन दा बदलता पर डेर स्मॉल अमाउंट की पर डेर लग अमाउंट की भाई सही ना आलता सो स्मॉल अमाउंट के बदलता ही आलता बस के ऊपर लार्ज अमाउंट के ऊपर लार्ज अमाउंट की वैल्यू पर लार्ज अमाउंट की दे वजह आलता दम मुख्तलिफ किस्म सिक्रीशन को एंजाइमी सीक्रेट को म्यूकस एसिड को सीक्रेट का दलता बस सिर्फ म्यूकस सीक्रेट कई ऊपर डेर लार्ज अमाउंट की बस सीक्रेट कई और सारा बद 10 से सीक्रेट कई बाइकार्ब सही ना कार्बोनेट बाइकार्बोनेट बम सीक्रेट कई और म्यूकस बम सीक्रेट कई नो दा ग्लैंड्स बदलता हुई अल्ता मुखालता जियातु दलता बा कम हुई वेलाई बदलता वी कम बवी अल्ता वेलाई सेवाओ और दलता दना जमख की कम ऑर्गन देगा तम सो स्मॉल इंटेस्टाइन फॉर एग्जांपल लाजम सरदे ड्यूडेनम
او د ډیوډینم نه بره پروت دی فار ایگزامپل دا دی او دا دی شو سمال intestine large show large intestine फॉर एग्जाम्पल लाजम सारा लार्ज इंटेस्टाइन दे दा दे ड्यूडेनम स्मॉल इंटेस्टाइन नोल स्मॉल इंटेस्टाइन में बदे पार्ट की भी सही दा पार्ट बटोल स्मॉल इंटेस्टाइन गिर करे भी दा रीजन चितास कम कारी दा बा इलियम वाली दा इलियम दे और द इलियम बदा ओपनिंग भी कम गेट से दा बा ओपन की कम वाली स्पेंक्टर से दीन दी ख्वा बदा टूल लार्ज इंटेस्टाइन भी सही नो द लार्ज intestine so parts di parts isu dele ka parts bad di level by cecum then by colon ho colon bad di patso qismai colon bad di mukhtalif salur type colon by da so by pore type sahi da कोलोन बद दे सोई फोर टाइप यो तब मंगवायु असेंडिंग कोलोन बल तब वायु ट्रांसवर्स कोलोन आओ बुल तब मंग सवायु डिसेंडिंग कोलोन आओ लास्ट बाई सेगमॉइड कोलोन द्रेम पार्ट बे सही द्रेम पार्ट बदे दी भी लार्ज इंटेस्टाइन ब द्रेम पार्ट से भी लार्ज इंटेस्टाइन याद साथे द्रेम पार्ट ब भी रेक्टम रेक्टम बदे दी द्रेम पार्ट भी आउट सलोरम पार्ट या लास्ट पार्ट बे से भी एनल केनाल सही ना नो मेजर पार्ट बे सलूरी सीकम कोलोन रेक्टम एंड एनल केनॉल खो कोलोन बे डिफरेंट पार्ट्स तमंग से शेकले कन्वर्ट कले दा यो पार्ट चिताउस तकम पर नजर राजी दे तमंगवायु सीकम दा कम यो पार्ट दे सीकम पार्ट दे दा द टोलना फर्स्ट पार्ट दे लावल ने पार्ट दे द लार्ज इंटेस्टाइन खुदा ता उस तमाम खिल दा बद नूर न लग्जियात कोलावी सबवी द नूर बनिस्बत बदा लग्जियात कोलावी और द दो टोटल लेंथ सुमरवी तकरीबन 6 सेंटीमीटर बदा लॉन्ग भी सही दा दन लान दिबा यो वर्म लाइक चिंजे नहीं मकोड़ा केड़े चोरत मंगोई केड़े मकोड़े द अग परंगी या लॉन्ग फिंगर पशांति बयो प्रोजेक्शन लान दिबा यो शिजवते द गोते पशांति या द चिंजी पशांति और दग शिज तब मंगवायु अपेंडिक्स सब तो आयु अपेंडिक्स बोलते वायु और याद साथी पदी अपेंडिक्स की बसवी पदाबा देखिए बदन नबी लिम्फॉइड टिश्यूज देखिए बदन शेवी लिम्फॉइड टिश्यूज दी अपेंडिक्स टोटल लेंथ बवी तकरीबन 8 सेंटीमीटर बदात से भी लगा लांग भी सही दा सुमर बलांग भी 8 सेंटीमीटर बदा कता दासी पुष्यवी द दीज इन बरा बदा टूल कोलोन वी तर द रेक्टम द दी एरिया पूरी दा ब टूल सवी कोलोन बवी दा यो कोलोन दा बर चिदा से तले दे तमंगवायु असेंडिंग कोलोन सोरतो वायु असेंडिंग कोलोन द लेंथ बवी तकरीबन 25 सेंटीमीटर बताओ गदी दा चिकम दा से तले दे तमंगवायु ट्रांसवर्स कोलोन और द टोटल लेंथ बवी तकरीबन
د 30 نوالا تر د 38 سنټیمیټر پورې به داسې شوي لینث دا به داسې ټرانسورس پروتي په باډي کې به داسې ټرانسورس پروتي دا چې کوم دی دا د دې ځای پورې دې ته موږ وایو ډیسینډینګ کولون دا ډیسینډینګ کولون چې دی د ټوټل لینث به وي موږ سره 15 سنټیمیټر تقریبا کم سیوا به کېدی شي خو ایوریج به سوی 15 سنټیمیټر دا لږ داسې کوږ چې دا کوم ریجن تاسو ته ښکاري داسې کوږ به پروت وي دا داسې کوږ ته موږ څه وایو اوبلیک دا به اوبلیک پارټ وي د چا د کولون د کولون به دا اسینډینګ پارټ وي دا به ټرانسورس پارټ وي دا به ډیسینډینګ وي او دا به داسې وي دا به داسې اوبلیک وي کوږ به پروت وي او دې اوبلیک پارټ ته موږ څه وایو سیګموئډ کولون او د دې سیګموئډ کولون ټوټل لینث به وي نیرلی 15 سنټیمیټر به دا اوږدي صحیح ده بل لاست چې کومې لاست ته موږ وایو دې ته ریکټم څه ته وایو لکه ریکټم څه ته وایو لکه ریکټم د ریکټم ټوټل لینث به موږ سره وي تقریبا 10 نواله تر د 12 سنټیمیټر پورې د 10 نواله د 12 سنټیمیټر پورې د دې نه لاندې چې دا کم ټیوب لایک شکل تاسو ته ښکاري دې ته موږ وایو انل کینال او ریکټم نه لاندې چې دا کم پارټ دی دې ته موږ وایو انل کینال او د انل کینال چې کوم دی دا د ریکټم د ټولو نه لاست پارټ دی د ټولو نه اخیرنی پارټ دی او یاد ساتئ د لینث چې کوم دی دا به وي د 4 نواله د 5 سنټیمیټر پورې به دا انل کینال صحیح لانګي دا به څومره اوږدي انل کینال به څومره وي 5 سنټیمیټر یا 4 سنټیمیټر د دې چې دا کم اوپننګ دی دا یو دې ته موږ وایو انس څه ورته وایو انس یاد ساتئ په انس کې به دوه قسم سپینکټري یو به بهري او یو به دننی یو ته به موږ څه وایو انټرنل او بل ته به وایو ایکسټرنل سپینکټر یو به انټرنل سپینکټري یو به ایکسټرنل سپینکټري بل سمال انټسټاین لارج انټسټاین یاد ساتئ د دو سپینکټرز نه جوړي د لارج انټسټاین به څو سپینکټرز وي څو سپینکټرز به دو یو به دا سپینکټرز وي کوم ته چې موږ ویل ایلیو سیکل سپینکټر ایلیو سیکل دا یو سپینکټر کوم چې سمال انټسټاین او لارج انټسټاین دی یو جدا کوي دویم سپینکټر به دا اینل او دغه ته موږ څه وایو اینس دا به لاست سپینکټري او دا به سټارټینګ سپینکټري سټارټینګ سپینکټر 2 سپینکټر بدلتای یو به سټارټینګ یو به اینډ سټارټینګ والا ته به ایلیو سیکل او اینډ والا ته به اینس وایو بل د به کار صحیح د سمال لارج انټسټاین یاد ساتئ د لارج انټسټاین به صرف ابزاربشن کوي موسټلی مین کار به صحیح ابزاربشن اف واټر پلس الیکټرولایټ صحیح ده نو واټر به ابزارب کوي او الیکټرولایټ به ابزارب کوي صحیح ده د چې کوم ریکټم دی دا ریکټم په دې ریکټم کې به سټور کیږي سټول به څه کیږي سټور کیږي کوم پالتو پیسز چې دي ماده ابل ته کیږي څه کیږي سټور کیږي پر شارټ ټایم او بیا چې کله دا فل شي دا ډک شي نو بیا به دا کم فیسز یا سټول چې دي دا به د انل کینال په تھرو په انس باندې لاندې څه کیږي اوزي نو دا اوس موږ سره او څو لیرز دي یاد ساتئ د دیم هغه څلور لیرز دي ایکسټرنل لیرز دي ایډوانټیشیا یا سیروسا دي دویمه مسکولر لیر دی درېمې سب میوکوسا دی او څلورمې میوکوسا لیر دی صحیح شو دا هم دغه څلور لیرز نه جوړ دي خو د ده چې کوم ایکسټرنل د ټولو نه انټرنل لیر دی میوکوسا په میوکوسا کې به دا کرپس اف لایبرکونز چې کوم ګلینډز دي دا موجود وي صحیح ده خو دا به کم مقدار کې وي او هلته په زیات مقدار کې په سمال انټسټاین کې نو دا به لارج